जी नाज़रीन, मैं हूं अज़हर शाम और आप देख रहे हैं बदतमीज़ सच। आज की इस वीडियो में हम एक मुनफ़रद और दिलचस्प मज़हबी फ़लसफ़ाना तहरीक जिसे रूहानियत यानी स्पिरिचुअलिज़्म कहा जाता है के बारे में बात करेंगे। ये रूहानी मज़हब कब शुरू हुआ, कहाँ से शुरू हुआ, इस पर मैं आपको आज एक तफ़सीली वीडियो मुहैया कर रहा हूँ। नाज़रीन, ये तहरीक ग़ालिबन 19वीं सदी में फ़्रांस से शुरू हुई थी और आज इसके लाखों पैरोकार ख़ास तौर पर ब्राज़ील जैसे ममालिक में पाए जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इसके बारे में जानना कि रूहानियत यानी स्पिरिचुअलिज़्म मज़हब क्या है। इसके बारे में कुछ जानते हैं। रूहानियत एक ऐसा फ़लसफ़ा है जो कहता है कि रूहानी दुनिया मौजूद है और हम ज़िंदा लोगों के ज़रिए रूह से बात कर सकते हैं। इसे साइंस, फ़लसफ़ा और मज़हब का इम्तिज़ाज भी कहा जाता है। कुछ लोग इसे सही तस्वर करते हैं, कुछ लोग नहीं तस्वर करते। बहरहाल एक नॉलेज के तौर पर जो मेरे पास इल्म है, मैं आपको इस बारे में बता रहा हूँ। रूहानियत का बुनियादी ख्याल ये है कि रूहें वजूद रखती हैं और मौत के बाद रूह बाकी रहती है। रूहें जिस्मानी दुनिया में मीडियमशिप के ज़रिए पैगाम भेज सकती हैं और इंसानी रूहें मुस्तकिल तरक्की की तरफ बढ़ती हैं। इनका ये भी है कि मतलब रूहें तरक्की भी कर रही हैं। हर रूह एक दिन मुकम्मल अखलाकी कमाल तक पहुँच सकती है और सबसे बड़ी बात, रूहानियत अक्ली, फ़लसफ़ाना और अखलाकी बेहतरी पर जोर देती है। ये इनका एक पर्सनल कंसेप्ट है। अच्छा, ये बात करते हैं कि इसका आगाज़ कैसे हुआ। रूहानियत की शुरुआत एलन कार्डेक, जिसका असल नाम डेनिज़ार्ड रेवाल था, इसने फ्रांस में ही शुरू की। इसकी रूहानियत, इसकी इब्तिदा फ्रांस से ही हुई। बेसिकली तौर पर कार्डेक एक फ्रांसी उस्ताद था और मुसन्निफ़ भी था। उन्होंने 1857 में एक अपनी किताब लिखी। उस किताब का नाम था द स्पिरिट्स बुक। तो इस किताब में उन्होंने ये शाया किया कि रूहानी दुनिया और रूहों के साथ राब्ते के बारे में अपने तजर्बात और तहकीक को मैं यहाँ दर्ज कर रहा हूँ। इस बुक में मेंशन है उनके एक्सपेरिमेंट और ऐसी चीज़ें। कार्डेक ने मुख्तलिफ साइंसेस और मीडियम शेप के तजर्बात किए, उनका मुताला किया और नतीजा अखज़ किया कि रूहें हकीकत में वजूद रखती हैं। इनके आज भी जो मानने वाले हैं इस मज़हब के, उनका ये अकीदा है कि रूहें वजूद रखती हैं और वो हमसे मिलने आती हैं, और जो हमारे लोग मर गए हैं उनकी रूहें हमसे मिलने के लिए आती हैं। इनका ये कहना है कि वो ज़िंदा लोगों से बातें भी कर सकती हैं और उन्होंने रूहानियत को एक मुनज़्ज़म फ़लसफ़ा, मज़हब और रूहानी साइंस का मजमूआ भी करार दिया है। इस मज़हब की जो किताबें हैं, इसमें द स्पिरिट्स बुक एक है आई थिंक गोस्पेल और इस तरह नाम है। उसके बाद इनकी एक जन्नत और दोज़ख भी किताब है, हेवन एंड हेल, और जेनेसिस एक इनकी किताबें हैं, और ज़िंदगी और फ़लसफ़ा पर भी ये किताबें लिखी गई हैं। ज़्यादा इनमें रूहानियत के कुछ बुनियादी अकायद शामिल हैं। अच्छा, उन किताबों से ये क्या ज़ाहिर कर रहे हैं कि रूह हमेशा ज़िंदा रहती है। इंसान कई बार जिस्मानी ज़िंदगी में आता है और फिर जाता है, मतलब फिर पैदा होता है, फिर मरता है, फिर पैदा होता है, फिर मरता है। अच्छा, बकौल इनके रूह की तरक्की और अखलाकी बेहतरी ज़िंदगी का मकसद है। रूहें इंसानों से बातें कर सकती हैं और रहनुमाई भी कर सकती हैं। मतलब इनका ये कहना है कि जो हमारे बैक की रूहें हैं, हमारे वालिदैन जैसे जो लोग चले गए दुनिया से, उनकी रूहें हमारी रहनुमाई भी कर सकती हैं। रूहानियत खदाए रूहों की तरक्की और अखलाक के असूलों की साइंसी तरह समझने की कोशिश करती है। हालांकि साइंस से इसका कोई खासा कंसेप्ट नहीं है, लेकिन ये लोग अपने आप को ये कहते हैं कि हमारा जो मज़हब है वो साइंस को हासिल करता है या इम्प्रूव करता है। ये अकायद रूहानियत को एक मुनफरिद मकाम देते हैं, क्योंकि ये ना सिर्फ रूहानी बातें करते हैं बल्कि
تجزیہ بھی پیش کرتے ہیں۔ اگرچہ روحانیت کی ابتدا فرانس میں ہوئی، لیکن آج سب سے زیادہ پیروکار برازیل میں ملتے ہیں۔ وہاں روحانیت جو ہے اس کا تقریباً تیسرا بڑا مذہب وہاں پہ ہو گیا ہے۔ جو پہلے جو کرسچینٹی کے 2 فرقے ہیں، کیتھولک اور پروٹسٹنٹس، اس کے بعد روحانیت کے ماننے والے لوگ برازیل میں پائے جاتے ہیں، ایک بہت بڑی تعداد ہے۔ اندازاً دنیا بھر میں 15 سے 18 ملین لوگ روحانیت کو مانتے ہیں، اور اس مذہب کے ماننے والے تقریباً 40 ممالک تک پھیلے ہوئے ہیں۔ دیگر ممالک جہاں روحانیت کے پیروکار ملتے ہیں ان میں پرتگال ہے، اسپین ہے، امریکہ، برطانیہ، جاپان اور دیگر جنوبی لاطینی امریکہ میں بھی ان کے پیروکار رہتے ہیں، اور وہاں باقاعدہ ان کا سسٹم ہے، ان کے چرچز وغیرہ ہیں۔ روحانیت کے مشہور پیروکار چیکو اگزاویر برازیل کے بہت معروف آدمی رہے، جنہوں نے تقریباً 400 روحانی کتابیں لکھی ہیں۔ مطلب انہوں نے ایک پوری لائبریری ہی اپنی بنا دی، اتنی کتابیں لکھی ہیں۔ اس کے بعد دوسرا جو ایک تھے ان کے جو روحانی پیشوا ہیں، ڈیوالڈو فرانسو، ان کے دوسرے رہنما ہیں جو زیادہ ان کے جو آفیشیل چرچز وغیرہ ہیں ان کی رہنمائی کرتے ہیں۔ کارڈے کے بعد روحانیت کو پھیلانے میں لینو ڈینیز کا بھی بہت بڑا کردار ہے، انہوں نے بھی اس مذہب کو پھیلانے میں اپنا کردار ادا کیا ہے۔ باقی مذاہب کی طرح ہر مذہب دوسرے مذہب پر تنقید کرتا رہتا ہے کہ اس کے مطابق اس کا مذہب ہی صحیح ہے، اسی طرح روحانیت پر بھی لوگوں کا ایک تنقیدی پہلو سامنے آتا ہے۔ سب سے پہلے یہ تنقید کہ اس کا سائنس سے کوئی تعلق نہیں ہے، جبکہ یہ لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم سائنس کے عناصر سے جڑے ہوئے ہیں۔ اس کو جو باقی تقریباً بڑے مذاہب کے لوگ ہیں وہ اسے بدعت کہتے ہیں، اور اس کو جو ہے نا جھوٹ کہتے ہیں، یہ ایسا نہیں ہے۔ لیکن پیروکار اسے ایک عملی روحانی سائنس سمجھتے ہیں جو اخلاق اور روح کی ترقی پر زور دیتی ہے۔ ان کے کافی مکالمے وغیرہ بھی ہوتے ہیں کرسچینٹی کے ساتھ۔ بہرحال یہ ایک الگ میٹر ہے، اس کے اوپر ایک الگ بات بھی ویڈیو بن سکتی ہے۔ آج تقریباً روحانیت مذہب کے جو سنٹر ہیں، ان کے جو اسٹیشنز ہیں، ٹیمپل یا ان کے چرچ کے ہیں، ان کو دنیا بھر میں موجود ہیں، جو تعلیم، خیرات اور روحانی ترقی کے لیے کام کرتے ہیں، اور جیسے یہ اپنی اسپیچ وغیرہ تبلیغ کرتے ہیں۔ ان کے جو بڑی تعداد جو بیس ابھی ہے وہ برازیل میں ہی ہے، اور ان کے جو مین کمیونٹی سنٹر ہیں وہ بھی برازیل میں ہی ہیں، جو وہاں سے اپنی بکس وغیرہ شائع کرتے ہیں یہ لوگ، یا وہاں سے اپنے میشنز دوسرے ممالک میں بھیجتے ہیں اپنے ریلیجن کی تبلیغ کے لیے۔ روحانیت مذہب ایک فلسفانہ مذہبی تحریک ہے جس میں روح سے بات، اخلاقی ترقی اور بعد زندگی کے بارے میں گہرے نظریات شامل ہیں۔ ان کا یہ بھی کنسیپٹ ہے کہ جیسے مرنے کے بعد ہم زندہ ہوں گے، پھر مریں گے، پھر زندہ ہوں گے، اور وہ ہماری ایک ہی روح ہم میں پروسیس کرے گی، مطلب ہم دوبارہ ہوں گے لیکن روح وہی چلے گی۔ ابھی جو ان کی سب سے بڑی تعداد برازیل میں ہے، فرانس میں بھی ان کی ایک نہیں بلکہ کافی حد تک ان کے کمیونٹی سنٹر ہیں جہاں پہ یہ اپنی اسپیچز وغیرہ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں اپنے ریلیجن میں آنے کے لیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو اور اگر اچھی لگی ہو تو پلیز اسے شیئر کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور نیچے کمنٹس میں بتائیے گا کہ اس روحانیت یا روحانی مذہب کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں، اور آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ مذہب کس طرح کام کرتا ہے اور صحیح ہے یا غلط ہے۔ اپنے میزبان اظہر شام کو اجازت دیجیے، شکریہ۔